नामुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज के जो मौजूद हम तरतीब दे रहे हैं, चूँकि मौसम सरमा की आमद है और मौसम में कुछ ठंडक का इजाफा हो रहा है, तो आजकल जो सोची नज़ला ज़ुकाम है इसकी बहात है, और फिर उसके लिए हम मुख्तलिफ़ किस्म के एंटीबायोटिक इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं या हम फ्लू को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, जो कि सरीयन एक गलत बात है इलाज के हवाले से। क्योंकि किसी भी चीज़ का अगर पैदा होना है वो किसी की चीज़ की वजह से होता है। अगर आप उसको नॉर्मल करना चाहते हैं तो फिर आपको उसी कंडीशन के मुताबिक फ़ैसला करना पड़ेगा कि जो बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के आपको फ़ायदे की तरफ लेके जाए, बल्कि उल्टा नुकसान ना पहुंचाए। अब यहाँ पे ये समझ लीजिए कि चूँकि सर्दियों की आमद है, अब यहाँ पे कौन कौन लोग मुतासिर होते हैं इस कंडीशन की वजह से। इसमें सिर्फ मैं दो चीज़ें कहना चाहूँगा, दो ही बातें हैं, दोनों को गौर से समझ लीजिए ताकि आपको ना बड़ी आसानी हो जाए घर में बैठे हुए चीज़ों को थोड़ा सा हैंडल करने में, और मेरी भी किसी हद तक ज़रूरत आपको ना रहे। अब यहाँ पे समझ लीजिए कि यहाँ सर्दी की आमद है, यहाँ पे दो कंडीशन हमारे सामने आएंगी। नंबर वन के रतूबात अगर जिस्म के अंदर बढ़ जाती है, ठंडक बढ़ जाती है। अब सोशी नज़ला ज़ुकाम के हवाले से इस बात को क्लियर समझ लें कि रतूबात की ज़्यादती जब होती है तो इंसान के जिस्म में ठंडक का अंसर शामिल होता है। यानी अगर इंसान के नाक से पानी आ रहा है तो वो ठंडा आएगा। अगर पानी इंसान के नाक से ठंडा आ रहा है, इसका मतलब ये है कि रतूबात बढ़ चुकी हैं। और रतूबात बढ़ने की जो वजह है, चूँकि मौसम ठंडा होता जा रहा है, जिन लोगों के जिस्म में हरारत पहले से कम होती है उसके ऊपर सर्दी का अटैक ज़्यादा शदीद होता है। अब यहाँ पे अगर नाक से ठंडा पानी आ रहा हो और आपका पेशाब सफ़ेद हो तो यकीनन यहाँ पे दार चीनी, लौंग और पत्ती का जो कहवा है वो बड़ा ज़बरदस्त नताइज का हामिल होगा। लेकिन एक बात याद रखिए कि यहाँ पे रतूबात की इज्तमा, रतूबात की ज़्यादती इंतहाई ज़रूरी है। अगर खुदा न खास्ता किसी इंसान में खुश्की ज़्यादा है और उसका वो ये इस्तेमाल करेगा तो उसको बजाय फ़ायदे के उल्टा नुकसान का सामना करना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें और इस्तेमाल हो सकती हैं। पहले तो आप ये समझ लें कि जो कहवा बनाने का तरीका है उसमें थोड़ा सा एहतियात से काम लीजिए, क्योंकि दारचीनी और लौंग ये थोड़ी सी हार्ड चीज़ें हैं। इनका जो अरक होता है या इनका जो पानी में जो असर निकलना होता है वो उसके निकलने में वक्त लगता है। जैसे अगर आप 2 कप पानी लें, 2 कप पानी के अंदर आप एक टुकड़ा दारचीनी का डाल दें, जैसे मिसाल के तौर एग्जांपल दे रहा हूँ, इतना एक टुकड़ा दारचीनी का होना चाहिए और 3 दाने लौंग के होने चाहिए। और लौंग के दाने आप कैप समेत डालेंगे, यानी इसके ऊपर जो कैप होते हैं, बगैर कैप के आप लौंग नहीं डालने। अब 3 लौंग डाल लें, उसके बाद इसको बॉयल करना शुरू करें। कम से कम इतना बॉयल करें कि जब वो 1.5 कप, सवा कप रह जाए। फिर उसमें एक चुटकी पत्ती डाल लें। एक चुटकी पत्ती डाल के उसको थोड़ी देर बॉयल करने के बाद उसको उतार के छान लें और कोशिश करेंगे फीका कहवा पिएँ। इसमें चीनी का इस्तेमाल मत करें, क्योंकि हमने दवा के तौर पे इसको इस्तेमाल करना है, ना कि चस्के के तौर पे। अब यहाँ पे ख़ुराक का जो इस्तेमाल होगा, रतूबात की ज़्यादती में जो सोजिश की वजह से, ठंड की ज़्यादती की वजह से, रतूबात की वजह से जो सोजिश पैदा हुई है, जिसमें पेशाब का कलर अक्सर वाइट रहता है, कॉन्स्टिपेशन के मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। अगर ऐसी हालत में हल्की फुल्की कॉन्स्टिपेशन हो तो हरीर, बहिड़ा या आंवला कोई भी चीज़ें इस्तेमाल करने से, मुरब्बा आंवला या मुरब्बा हरीर के इस्तेमाल करने से वो कॉन्स्टिपेशन रफ़ा हो जाती है। और उसके साथ साथ ही रतूबात में कमी आना स्टार्ट हो जाती है। जब रतूबात कम होती हैं तो फिर ऑटोमेटिक ज़ुकाम जो है वो ठीक होना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पे इस बात का ध्यान रखिए कि खाने में जो चीज़ें आपने इस्तेमाल करनी है उसमें छुहारे का इस्तेमाल है, भुने हुए चने का इस्तेमाल है, हाफ बॉयल अंडा है, करेले हैं, उसके बाद चनों का शोरबा है, उसके बाद मछली है। ये तमाम चीज़ें उस वक्त में इस्तेमाल की जा सकती हैं, क्योंकि और कहवे के साथ साथ, क्योंकि ये तमाम चीज़ें दिल को पावर देने वाली हैं, रतूबात को खुश्क करने वाली हैं। और जैसे रतूबात खुश्क होगी, इंसान के जिस्म में हीट बढ़ना शुरू हो जाएगी, और हीट बढ़ने के साथ ही जो ज़ुकाम है, जो सोजिश की वजह से पैदा हुआ है, वो ऑटोमेटिक ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि जैसे ही आपके नर्वस सिस्टम से दबाव कम होकर मस्कुलर सिस्टम के ऊपर पड़ेगा तो ऑटोमेटिक चीज़ें खुद ब खुद अपनी अपनी जगह पे सेट होना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि एक इंसान, चाहे मर्द हो या औरत, अगर उसके नर्वस सिस्टम के ऊपर दबाव बढ़ जाए तो वो उसके लिए नुकसान का बायस होता है। अब आ जाते हैं हम उस नज़ले की तरफ
کہ جو عضلاتی کیفیت یعنی خشکی کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے اور سوزش کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے، اس کو ٹھیک کرنے کا بالکل آسان طریقہ ہے، لیکن اگر اس کو ٹھیک کرنا چاہیں تو ہی نا، اگر ٹھیک کرنا چاہیں گے تو یقیناً 24 سے 48 گھنٹے میں اس کے نتائج ملنا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ یاد رکھیں خشکی سے ہر انسان متاثر ہوتا ہے، رطوبات کی زیادتی کم لوگوں میں پائی جاتی ہے، زیادہ لوگوں کے اندر جو مسائل موجود ہوتے ہیں وہ خشکی کے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ہاضمے کا نظام چونکہ ڈسٹرب ہوتا ہے اور دن چھوٹے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، راتیں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب دن چھوٹے ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں تو لوگ اپنے کھانے پینے کے اندر چینج نہیں لے کے آ پاتے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ روٹین بنی ہوتی ہے، روٹین کے مطابق انسان اپنی زندگی گزارتا چلا جاتا ہے۔ اگر آپ کو نزلہ زکام یا کھانسی ہوتی ہے تو پھر یہاں پہ کیا ہوگا کہ یہاں پہ آپ کا جو یورین کا کلر ہے کبھی یلو ہوگا کبھی وائٹ ہوگا، گیسٹرک کے مسائل ضرور موجود ہوں گے، چاہے کم مقدار میں ہو چاہے زیادہ مقدار میں، کانسٹیپیشن لازمی موجود ہوگی، منہ کا ذائقہ کھٹا یا کڑوا فیل کریں گے۔ اس کے بعد منہ کے اندر خشکی محسوس ہوگی، جسم میں خشکی محسوس ہوگی، ہوا میں سم ٹائم سمیل موجود ہوتی ہے سم ٹائم نہیں ہوتی، جسم میں تھکن موجود ہوگی، اور جو بلغم ہے، جو کھانسی کے ساتھ جو بلغم آئے گا وہ یقیناً ترش کیفیت میں ہوگا یا ہلکا ہلکا جیسے کڑواس محسوس ہوتی ہے ایسے ہوگا، یا اس کا کلر ایسے ہوگا جیسے کاربن کا کلر ہوتا ہے، کچھ بلیک شائننگ دے گا۔ تو یہ سارے سمٹمز ہیں خشکی کی وجہ سے جو سوزش پیدا ہوتی ہے اور وہاں سے جو نزلہ زکام شروع ہوتا ہے۔ اس کو سب سے بہترین طریقہ تو اس کو ٹھیک کرنے کا یہ ہے کہ جس انسان کو اس قسم کے مسائل کا اس کنڈیشن میں اس مسئلے کا سامنا کرنا پڑے تو اس کو چاہیے کہ وہ کچھ ٹائم کے لیے اپنے اسٹمک کو خالی چھوڑ دے۔ اگر وہ اپنے اسٹمک کو خالی چھوڑے گا تو جو ہے جسم کے اندر حرارت وہ آہستہ آہستہ انکریز ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ جب معدہ ہمارا خالی ہوتا ہے تو اس میں ہیٹ پروڈیوس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ جب ہیٹ پروڈیوس ہونا شروع ہوتی ہے تو یقیناً خشکی میں کمی آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ ایسی حالت میں اجوائن اور پودینے کا قہوہ بھی استعمال کرنا مناسب ہوتا ہے، ہارڈ بوائل انڈا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور ایسی حالت کے اندر آپ بکرے کی یخنی یا دیسی مرغ کی یخنی بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کھجور کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، اخروٹ کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ کاجو کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، تلوں کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو جلدی ہضم ہونے والی ہیں، اور میں نے جو منع کیا ہے جلدی ٹھیک ہونے کے حوالے سے وہ گندم کی بنی ہوئی چیزیں ہیں۔ کچھ ٹائم کے لیے ایسی حالت میں گندم کی بنی چیزوں کو اگر سکپ کر دیا جائے تو بہترین نتائج ہم حاصل کر سکتے ہیں، لیکن صرف اس صورت میں کہ جب ہمیں پتہ ہو کہ ہمارا پرابلم کیا ہے، اس کے پیدا ہونے کی وجہ کیا تھی اور اس کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ویڈیو تھی ہماری سوزش نزلہ زکام کے حوالے سے، اور جو میں نے کوشش کی کہ اس کو ایکسپلین کروں بہترین طریقے سے تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ بہت سارے دوست بڑے عجیب سے کمنٹس کرتے ہیں جو خاص طور پہ کہتے ہیں کہ آپ نے کوئی دوا تو بتائی نہیں، کوئی نسخہ تو بتایا نہیں۔ یاد رکھیے کہ چھوٹی موٹی چیزیں بتانا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جو اہم چیزیں ہیں ان کا تیار کرنا، ان کا استعمال کرنا یہ ایک عام بندے کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ اگر چیز کو تیار کرنا ہی آپ کے بس کی بات نہیں ہے تو چیزوں کا استعمال آپ کے بس کی بات کہاں سے ہوگی۔ لہٰذا جس کا کام ہے اس کو کرنے دیا جائے، اور اگر چھوٹے موٹے مسائل ہیں تو ان کو تو ہم ویسے ہی حل کر سکتے ہیں۔ اب بہت سارے دوست ہمارے یہ کہتے ہیں کہ تمام حکمہ حضرات نسخہ جات شیئر کرتے ہیں، آپ کیوں نہیں شیئر کرتے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ تمام لوگوں کی کنڈیشن ایک جیسی نہیں ہوتی۔ اگر ہم نسخہ جات شیئر کر بھی دیں تو وہ ایک روٹین کے مطابق ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں شیئر کر سکتے ہیں۔ جو پراپر نسخہ جات ہوتے ہیں فارموکوپیا کے مطابق، اس کا تیار کرنا ایک حکیم کا ہی کام، ایک طبیب کا کام ہے، ایک عام بندے کے بس کی بات نہیں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔